कोई कानून, कोई आइन नहीं है। आइन और कानून की और अदालतों के फैसलों की धज्जियां बखेर दी गई हैं। हम पेशावर हाई कोर्ट को राज तहसीन पेश करते हैं। वो इस मामले में उन्होंने सख्ती से अमल दरामद कराया है अपने फैसलों पर, लेकिन यहाँ लाहौर हाई कोर्ट और किसी हद तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस मामले में काफ़ी हद तक नाकाम नज़र आई है, कमज़ोर नज़र आई। अदलिया की हमेशा से कमज़ोरी रही है। पाकिस्तान की तारीख में अदलिया का जो रोल रहा है वो इतना काबिल तारीफ नहीं है। हम हर दफ़ा अपनी इस्टेब्लिशमेंट, बिलखसूस मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ज़ेर नज़ूर हो जाते हैं और उनकी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए अपने अदालती फ़राइज़ से गफलत बरतते हैं। आज भी मौका है, आज भी 90 दिन के अंदर जो एक आईनी जिम्मेदारी है उनकी, कि जब असेंबलियाँ तहलील होती हैं तो सदर जो है वो 90 दिन में जो है वो डेट देता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे साथ सीनियर कानूनदान हामिद खान साहब मौजूद हैं, प्रोफेशनल ग्रुप के सरबराह हैं, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार हैं। सर, कल की जो आपकी तहरीक चलाने का ऐलान था, जो आपका सुप्रीम कोर्ट बार का कन्वेंशन था, वो कैसा रहा और अब क्या हिकमत अमली है वकला की? देखिए, कल बहुत बड़ा कन्वेंशन हुआ सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम, और उसमें पाकिस्तान भर के वकला ने शिरकत की। उसका जो एजेंडा था वो ये था कि हमने आइन को डिफेंड, प्रिजर्व और प्रोटेक्ट करना है और इंसानी हकूक़ को करना है और हमने रूल ऑफ लॉ को करना है। ये एक बहुत बड़ा एजेंडा था जिस पर पाकिस्तान भर से वकला वहाँ इकट्ठे हुए, क्योंकि बग़ैर आइन के मुल्क नहीं चलते और इस वक्त जो सूरत हाल है वो इंतहाई तशवीशनाक है। आइन पर कोई अमलदारी नहीं हो रही और किसी की भी, हत्ता के अदलिया भी इस मामले में बड़ी हद तक कमज़ोर और नाकाम नज़र आ रही है। तो इसलिए ज़रूरी था कि हम वकला इकट्ठे हों और जो आइन पर अमलदारी करना चाहता है, चाहे वो अदलिया के लोग हों, इलेक्शन कमीशन के हों या इंतज़ामिया में से हों, और वो आइन के दायरे में रहते हुए इस हवाले से कुछ करना चाहते हों, हम उनको पूरी तरह हौसला अफजाई करना चाहते हैं, उनका सपोर्ट चाहते हैं। और इसके साथ साथ वो लोग जो आइन को रौंदना चाहते हैं, आइन को बेमानी करना चाहते हैं, जिस तरह के हम इस वक्त हालात देख रहे हैं, हम उनके सामने सीसा पिलाई दीवार के तौर पे वकला खड़े होंगे और हम पूरी तरह कोशिश करेंगे कि जो जो टाइम लाइन्स दी हैं आइन ने कि क्या काम कितने अरसे में करना है, उस पर पूरी तरह अमल दरामद हो और इलेक्शन असेंबलियों के डिज़ोल्व होने के 90 दिन में। सर, सदर साहब आज उनका आखिरी दिन है, क्या आइन और कानून के मुताबिक अगर वो आज तारीख का ऐलान नहीं करते और उसके बाद कहा यह जा रहा है जो कानूनदान है कि वो तब तक सदर रहेंगे जब तक दूसरा सदर नहीं आता, तो क्या उसके बाद भी वो कर सकते हैं तारीख का ऐलान और आप उनके किरदार से मुतमईन हैं? देखिए, अभी तक तो जो कुछ हमारे सदर साहब ने किया है उसमें कभी कभी उन्होंने कुछ अच्छे काम करने की भी कोशिश की है, लेकिन अभी तक उनका तारीखी तौर पर उनका जो कॉन्डक्ट है, मैं समझता हूँ कोई इतना काबिल तारीफ नहीं। आज भी मौका है, आज भी 90 दिन के अंदर जो एक आईनी जिम्मेदारी है उनकी, कि जब असेंबलियाँ तहलील होती हैं तो सदर जो है वो 90 दिन में जो है वो डेट देता है। आज भी उन्हें चाहिए कि कौमी असेंबली के इलेक्शन के लिए 90 दिन के अंदर, यानी 9 अगस्त से 90 दिन के अंदर तारीख दे दें, शेड्यूल दे दें। अच्छा सर, कल आपने तकरीर में बात की लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से, काफ़ी आपने मायूसी का इजहार किया, जिस तरह 4 माह से तहरीक इंसाफ के वर्कर्स या वो लोग जो सानिया 9 मई के से मुतासर या जिनको गिरफ्तार कर लिया गया, इस हवाले से आपने मायूसी का इजहार किया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो हैं उनके हवाले से भी आप जो है कोई इतना ज़्यादा नहीं हुआ, तो क्या कहते हैं कि क्या वजूहात हैं जिनकी वजह पर जो है वो हमारी अदलिया जो है वो इस तरह के फैसले नहीं कर सकी, या लोगों की ज़मानतें जो हैं वो जल्द नहीं हो सकी, या इनके फैसले नहीं हो सके? देखिए, इसमें अदलिया की हमेशा से कमज़ोरी रही है। पाकिस्तान की तारीख में अदलिया का जो रोल रहा है वो इतना काबिल तारीफ नहीं है। सन 54 से लेके मुनीर कोर्ट से लेके, जिसके बारे में कल इत्तेज़ार साहब ने भी अपनी स्पीच में कहा था, हम हर दफ़ा अपनी इस्टेब्लिशमेंट, बिलखसूस मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ज़ेर
زیر نگو ہو جاتے ہیں اور ان کی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اپنے عدالتی فرائض سے غفلت برتتے ہیں۔ اس وقت بھی ہم یہی دیکھ رہے ہیں۔ ہمارے موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان، جن کے سامنے ہم نے چند ایک بہت اہم پٹیشنز رکھی ہیں، جس میں خاص طور پہ ملٹری کورٹس کے خلاف ایک پٹیشن جو میں نے عمران خان صاحب کی طرف سے کی ہے، اس میں ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ بھئی 9 مئی کے معاملات کو کس طرح سے استعمال کیا جا رہا ہے سیاسی مقاصد کے لیے اور لوگوں پر ظلم اور جبر کرنے کے لیے۔ آپ ایسا کریں کہ ایک جوڈیشل کمیشن بٹھائے، وہ اس میں پوری انکوائری کر کے بتائے کہ 9 مئی کو ہوا کیا، اس کے بعد اس کے مطابق اگر اس میں جس کا بھی قصور ہے آپ ان کو بالکل قرار واقع سزا دیں۔ لیکن ایک سائیڈ کا جو ورژن چل رہا ہے وہ کوئی اچھی بات نہیں، اور اس کی بنیاد پر سینکڑوں ہزاروں ورکرز اور سول رائٹس کے لوگ اور خواتین جو ہیں اس وقت ڈیٹینشن میں ہے، جو کہ بڑی افسوسناک بات ہے۔ بطور سینئر قانون دان آپ کیا سمجھتے ہیں کہ توشہ خانہ کیس جس میں عمران خان کو سزا دی گئی، اس کی قانونی حیثیت کیا ہے، اور اس کے ساتھ سائفر میں انہیں گرفتار کرنا، پھر عدالت کے اندر اور پھر جوڈیشل ریمانڈ کے اندر، یہ کیا قانون ان چیز کی اجازت دیتا ہے؟ اس وقت تو قانون کی اور آئین کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں۔ ایک طرف سے کوئی فیصلہ آتا ہے، بیل دی جاتی ہے، اگلے ہی منٹ اس ہائی کورٹ کے فیصلے کو رون دیا جاتا ہے اور ایک اور جعلی الزام میں اس شخص کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، ڈیٹین کر لیا جاتا ہے، حالانکہ ڈیٹینشن کے کیونکہ اس کو ہم پریونٹیو ڈیٹینشن کہتے ہیں، اس کے اصولوں کے بالکل برخلاف ہے۔ اس کو کبھی استعمال نہیں کیا جاتا عدالتوں کے فیصلے کو روندنے کے لیے۔ اس میں عدالتوں کی بھی کمزوری ہے، انہیں اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کرنے کے لیے سخت سے سخت اقدامات کرنے چاہیے، اور اس حوالے سے ہم پشاور ہائی کورٹ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ وہ اس معاملے میں انہوں نے سختی سے عمل درآمد کرایا ہے اپنے فیصلوں پر، لیکن یہاں لاہور ہائی کورٹ اور کسی حد تک اسلام آباد ہائی کورٹ اس معاملے میں کافی حد تک ناکام نظر آئی ہے، کمزور نظر آئی ہے۔ کوشش یہ کی گئی کہ معاملات اسلام آباد کی حدود میں لے جائے جائیں، تو آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے کردار سے کتنے مطمئن ہیں؟ دیکھیے مکس ہے ان کا، کچھ ججز نے بڑے حوصلہ کیا ہے، جیسے بابر ستار نے پچھلے دنوں، اس سے پہلے بہت سارے فیصلے میں جہانگیری اور وہ میاں اختر صاحب نے بھی بہت ہمت کی ہے۔ تو لیکن بات یہ ہے کہ پھر ان کو عمل درآمد نہیں ہو پا رہا، اس کے لیے عدلیہ کو سختی کرنی چاہیے۔ جو عمل درآمد کے رستے میں رکاوٹ بنتے ہیں لوگ، ان سب کو قرار واقع سزائیں ہونی چاہیے، ان کے خلاف واقع ہی توہین عدالت کا قانون استعمال ہونا چاہیے۔ آخری سوال خان صاحب، ملک میں مارشل لاء کی باز گشت جو ہے وہ اب شروع ہو چکی ہے، نگران حکومت ہے وہ سسٹم کو سنبھال نہیں پا رہی، ملک جو ہے وہ معاشی طور پر جو ہے وہ بدحالی کا شکار ہو رہا ہے، آرمی چیف جو ہیں وہ بزنس مین کے ساتھ میٹنگز کر رہے ہیں، تو کیا آپ کی تجربہ کیا کہتا ہے؟ آپ نے سارے مارشل لاء دیکھے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں کہ کیا مارشل لاء لگنے کی گنجائش ہے ابھی؟ دیکھیے مارشل لاء کی تو کبھی بھی گنجائش نہیں ہوتی، وہ ہوتا ہی غیر آئینی ہے اور ملک کے ساتھ غداری کے مترادف ہوتا ہے، ہائی ٹریزن ہوتا ہے۔ البتہ میں یہ کہوں گا کہ کچھ مہینوں سے جو ہم حالات دیکھ رہے ہیں وہ تو ایک قسم کا ان اناؤنس مارشل لاء ہے ملک کے اندر۔ پہلے ہی کوئی قانون، کوئی آئین نہیں ہے، آئین اور قانون کی اور عدالتوں کے فیصلوں کی دھجیاں بکھیر دی گئی ہیں، لہذا کہنا کہ مارشل لاء، یہ ہم پہلے ہی ایک ایسے ہی دور سے گزر رہے ہیں۔ تھینک یو ہمارے ساتھ سینئر قانون۔ روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔